अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इरफान समूर। दोस्तों, आपका कप्तान डट गया है, आपका खान डट गया है और अब खान की कबूलियत भी हो गई है और मकबूलियत भी हो गई है। खैर, मकबूलियत तो पहले बहुत ज़्यादा थी, लेकिन कबूलियत का इशू था। अब उसने अपनी कबूलियत खुद करवा ली है और उसके पास बंदे पे बंदा जा रहा है ऑफर लेकर, और ऑफर देने वालों को उसने क्या पैगाम दिया है ये आज मैं आपको बताऊंगा। और साथ में आपको ये भी बताऊंगा कि कैदी नंबर 804 की जो रिहाई है वो कहां तक पहुंची है। इस हवाले से बहुत सारी आज खबरें हैं मेरे पास। इवन हामिद मीर साहब ने खबरों का एक ढेर लगा दिया है, वो भी आपके साथ एक एक करके शेयर करूंगा। लेकिन उससे पहले एक बात बहुत इंपॉर्टेंट आपको कहना चाहूंगा। ये जो आपका मेन स्ट्रीम मीडिया है इस वक्त मुसलसल प्रोपेगेंडा कर रहा है, प्रोपेगेंडा मशीन बना हुआ है और जिस तरह की खबरें ये देता है आपको पता है। दूसरी जानिब ये वारदाती है, मुसलसल बारीक वारदातें डाल रहे हैं और मैं अल्हम्दुलिल्लाह इस छोटे से चैनल पर बैठकर इनकी बड़ी बड़ी वारदातों को एक्सपोज कर चुका हूं और अगर आपका साथ रहा तो इंशाल्लाह इसी तरह से हम इनको एक्सपोज करते रहेंगे। दोस्तों, आपके सपोर्ट से विद इन डेज आज अल्हम्दुलिल्लाह हमारे 2,27,28,000 सब्सक्राइबर्स कंप्लीट हो चुके हैं और अगर आपका साथ रहा तो हमारा अगला टारगेट 3 लाख सब्सक्राइबर्स का है, वो भी हम पूरा कर लेंगे। उसके बाद हमारी आवाज़ मजीद तवाना हो जाएगी और हम तवाना आवाज़ के साथ इनको मजीद अच्छे तरीके से एनर्जी के साथ एक्सपोज करेंगे। आपने करना सिंपल है, ये आपका अपना चैनल है, इसको सब्सक्राइब करना है और घंटी के बटन को दबा देना है। इस तरह से आप भी मेरे साथ जुड़ जाएंगे। दोस्तों, खान का मैं काफ़ी अरसे से ये बात कर रहा हूं कि खान का कद मुसलसल बढ़ता जा रहा है, डे बाय डे, लम्हा ब लम्हा, और उसका कद ऐसा ना हो कि इतना बढ़ जाए कि वो अडयाला जेल की छत फाड़ के ऊपर निकल जाए। और अब ऐसा हो चुका है। दोस्तों, अब कप्तान को जेल में रखना नामुमकिन हो चुका है और अब कप्तान के लिए अडयाला जेल की जगह कम पड़ गई है। सबसे बड़ी वजह यह है कि उसको सियासी बुनियादों पर रखा गया और उसको रखने वाले, जेल में बंद करने वाले शायद ये नहीं जानते थे कि ये मसले का हल नहीं है। वक्ती तौर पर तो शायद उसको आप डैमेज कर लें, लेकिन लॉन्ग टर्म के लिए नहीं। अल्टीमेटली फायदा उसको होगा क्योंकि पाकिस्तानी कौम जो है ये हमेशा से मजलूम का साथ देती है, चाहे वो सही हो या गलत हो। इमरान खान साहब सही हैं, गलत हैं, वो एक अलग मामला है। उसका सितारा गर्दिश में था और आपके हाथ में मामलात थे, आपने उसको खूब कैश करवाया और उसे खूब कुचलने की कोशिश की, लेकिन अब नहीं। अब किस्मत की देवी उस पर मेहरबान हो चुकी है और अब उसका उरूज शुरू हो चुका है। उसका जनाब अब सितारा आसमान पर चमकने लगा है और जनाब सारी जितने भी मामलात हैं अब वो सारे उसके हक में जा रहे हैं। और इस वक्त चूंकि अब इन्होंने अपना मकसद निकाल लिया है, जो मकसद था इमरान खान साहब को जेल में रखने का, इलेक्शन करवाना है, इलेक्शन के उससे उसको आउट करना है, उसको माइनस करना है, उसको हुकूमत में नहीं आने देना, अपनी मर्जी की हुकूमत बनानी है, अपनी मर्जी का सिस्टम बनाना है और इसको लेके चलना है। सारे लवाजमात पूरे कर लिए, IMF से कर्जा भी ले लिया, सारी डीलें भी कर ली, मुल्क को गिरवी भी रख दिया और अपनी मर्जी की हुकूमत भी बनवा ली। अब उसको रखने का एक तो कोई जवाज नहीं बचा, मकासद पूरे हो गए, दूसरा अब मुमकिन नहीं रहा। अब वो जेल में बैठा मजीद इनके लिए खतरनाक होता जा रहा है और अब ये कोशिश कर रहे हैं कि उसको जेल से निकालें, लेकिन ये डायरेक्ट निकालना भी नहीं चाहते क्योंकि डायरेक्ट निकालेंगे तो वो जितनी मकबूलियत लेकर बैठा है, वो जितनी ताकत लेकर बैठा है, वो जितनी स्ट्रीट पावर लेकर बैठा है, वो तो इनको खा जाएगा बल्कि निगल जाएगा। यही इनको डर है और अब जनाब अब मुसलसल मुख्तलिफ हीले बहाने किए जा रहे हैं, मुख्तलिफ हीलों बहानों से उसको पैगामात भेजे जा रहे हैं। और अब जो डेवलपमेंट हुई है उसके बारे में हामिद मीर साहब ने चंद इंकशाफात किए हैं, वो आपके साथ मैं शेयर करता हूं और फिर जो मेरे पास खबरें हैं वो भी आपको बताता हूं कि अब होने क्या जा रहा है। अच्छा, मीर साहब ने कहा है कि 3-4 लोग जो हैं वो इमरान खान साहब के पास मफामत का पैगाम लेकर जा चुके हैं। उनमें से जो PTI का बंदा जाता है पैगाम लेकर और पैगाम रसां बनकर, मैसेंजर बनकर, उसे खान साहब डांट देते हैं। उसे कहते हैं तुम्हें जरूरत क्या है ये पैगाम लेकर आने की या ये मैसेज लेने की, तुम वहीं से मना कर दो।
اسی لیے اسی طرح سے عمران خان صاحب کی بیگم صاحبہ کو بھی پیغامات دیے گئے تھے، لیکن بیگم صاحبہ نے کہا تھا کہ آپ خود چلے جائیے، جا کے بات کر لیجئے، مجھے کیوں پیغام دے رہے ہو؟ یہ ایشو بھی اٹھا تھا، آپ کو یاد ہوگا۔ تو اب پی ٹی آئی کے دیگر لوگوں کو پیغامات دیے جا رہے ہیں۔ ایون گنڈا پور صاحب کی ملاقات جو چند دن پہلے ہوئی تھی، اس کے بارے میں بھی یہ خبریں آئی تھیں کہ یہ ملاقات ہوئی نہیں ہے، ملاقات کروائی گئی ہے، اور یہ پیغام دیا گیا ہے کہ خان صاحب کو یہ پیغام پہنچایا ہو کہ خان صاحب آپ کو پشاور شفٹ کرتے ہیں، یہاں پہ آپ کی جان کو خطرہ ہے۔ لیکن وہ کہتا ہے نہیں، ہوں تو میری لاش ہی نکلے گی، میں نہیں نکلوں گا۔ تو ان کو ڈر ہے کہ کہیں پھر یہ بھی سیاسی شہید نہ بن جائے۔ خیر جناب، وہ حامد میر صاحب کہتے ہیں کہ نواز شریف صاحب کی طرح عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ میں ڈیل کر کے باہر نہیں جاؤں گا، اور اگر مجھے مروانا ہے تو بے شک مروا دیں، میں یہاں پہ بیٹھا ہوں اور کسی ڈیل کے نتیجے میں جو ہے وہ میں یہاں سے نہیں نکلوں گا۔ لیکن وہ میر صاحب یہ بھی کہتے ہیں کہ یہی وجہ ہے اسی لیے کہ خان صاحب کسی ڈیل کے چکر میں نہیں ہے۔ اب پی ٹی آئی پر مزید دباؤ بڑھایا جا رہا ہے، اور دوسری جانب خان صاحب جو ہیں وہ بھی اس حکومت کے ساتھ کسی قسم کی کوئی ڈیل کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، اور خان صاحب جو ہیں وہ اڈیالہ جیل میں بیٹھے مسلسل اپنی پارٹی کو پریشرائز کر رہے ہیں۔ جو بندے جاتے ہیں انہیں کہتے ہیں ساری چیزیں چھوڑو، تم لوگ جا کے لانگ مارچ کی تیاری کرو، تم لوگ جلسے کی تیاری کرو، تم لوگ تحریک کی تیاری کرو، ہم نے تحریک چلانی ہے۔ اور خان صاحب کو کچھ دیگر پارٹیوں کی جو ہے حمایت بھی حاصل ہے، وہ بھی خان صاحب کے ساتھ کھڑی ہیں اس ایشو پر، اسپیشلی دھاندلی کے ایشو پر، ٹھیک ہے۔ تو اب تحریک چلانے کے لیے 30 مارچ کو اسلام آباد کے پریڈ گراؤنڈ میں تحریک انصاف جلسہ کرنا چاہتی ہے۔ پہلا جلسہ پہلے 23 مارچ کا کر رہے تھے، 23 مارچ تو گزر چکی اور ابھی کل ہی گزری ہے، اب 30 مارچ کا آ رہا ہے۔ اس حوالے سے انہوں نے انتظامیہ کو درخواست دے دی ہے کہ 30 مارچ کو ہم پریڈ گراؤنڈ میں جلسہ کرنا چاہتے ہیں۔ ایک انہوں نے پریڈ گراؤنڈ کا آپشن دیا ہے، ایک دو اور آپشنز دیے ہیں کہ جہاں پر بھی ہمیں پرمیشن دیں آپ، ہم جلسہ کرنا چاہتے ہیں۔ اور یہ تحریک انصاف کا ایک بڑے لمبے عرصے کے بعد یہ پہلا جلسہ ہوگا، اگر تحریک انصاف کو اجازت مل گئی، لیکن اجازت ملنا مشکل ہے، ملتی نظر نہیں آ رہی۔ اس کے بعد کیا ہوگا دوستو؟ اس کے بعد مزید تناؤ بڑھے گا اور مزید جو ہے چیزیں پیچیدہ ہوں گی، لیکن خان صاحب پر جتنا پریشر ڈالنا تھا، جتنا اس کو پریشرائز کرنا تھا، توڑنا تھا، وہ کر کے دیکھ لیا انہوں نے۔ اب ان حالات میں بھی خان صاحب جو ہیں وہ ایڈجسٹ ہو چکے ہیں۔ اب خان صاحب اب کوئی اور آپشن بچا نہیں ہے خان صاحب کو کوئی ڈیل دینے کا، کوئی خان صاحب کو بلیک میل کرنے کا، کوئی پریشرائز کرنے کا۔ ہر بات تو استعمال کر کے دیکھ لیا، ہر کیس میں زیادہ سے زیادہ جتنی سزا بنتی تھی وہ تو دے کے دیکھ لی، لیکن وہ نہیں مان رہا، وہ کہتا ہے مجھے مروانا ہے، مروا دو۔ اب ایسے شخص کا کوئی کیا کرے؟ یہ دوستو اب اتنا خطرناک ہو چکا ہے ان کے لیے، وہ اب اس کو رہا کرنا چاہتے ہیں، لیکن چاہتے ہوئے بھی چاہ کے بھی رہا نہیں کر پا رہے۔ وہ کہتے ہیں کہ کسی ایسے طریقے سے ہم رہا کریں کہ خان صاحب پاکستان سے نکل جائیں، یا پھر کم از کم ایسا ڈینٹ پڑے خان صاحب کو اور خان صاحب پر ایسا ٹیگ لگ جائے کہ خان صاحب اٹھ نہ سکیں۔ اور خان صاحب بھی بڑے چالاک ہیں، خان صاحب کو بھی پتا ہے کہ یہ مجھے رکھ تو نہیں سکتے زیادہ دیر، زیادہ سے زیادہ کیا کریں گے، 6 مہینے رکھ لیں گے، لیکن اس سے زیادہ خان صاحب کو جیل میں نہیں رکھ سکیں گے، یہ خان صاحب کو بھی پتا ہے۔ اسی لیے خان صاحب کسی ڈیل میں نہیں آ رہے، اور اسی لیے یہ لوگ پریشان ہیں، اور اسپیشلی جو اس وقت موجودہ حکومت ہے وہ بڑی پریشان ہے، کیونکہ ایک ایک لمحہ ان پر بھاری پڑ رہا ہے۔ ان کا پتا ہے کہ یہ اندر بیٹھا بھی ہماری حکومت گرا دے گا، اور باہر نکل کے تو ہماری حکومت کھا جائے گا۔ دوستو یہ تازہ ترین اپڈیٹس تھیں، اور مزید جو بھی ڈیولپمنٹ ہوگی اس میں وہ آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ اس کے لیے آپ نے چینل کو سبسکرائب کرنا ہے اور گھنٹی کے بٹن کو دبا دینا ہے۔ مجھے فی الحال اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔